अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल पर हम आप सबको खुशामदीद कहते हैं। हर रोज़ एक नई कहानी को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कहानी को मुकम्मल सुनें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल पर हम आप सबको खुशामदीद कहते हैं। हर रोज़ एक नई कहानी को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कहानी को मुकम्मल सुनें। शुक्रिया। गुजरांवाला की एक तंग सी गली में अली रज़ा अक्सर छत पर बैठकर आसमान को देखता था। बिजली कभी आती कभी गायब हो जाती, मगर उसके ख्वाब कभी बुझते नहीं थे। रात के अंधेरे में जब शहर सस्ता हो जाता, दूर कहीं से गुड़ के भट्टों की खुशबू आती, तो अली सोचता कि शायद दुनिया इस एक मोहल्ले से कहीं बड़ी है। इसका बाप मजदूर था। रोज़ी कभी पूरी हो जाती तो कभी उधार लिखा रहता। माँ सादा औरत थी। दुपट्टे में हाथ पोंछकर हमेशा एक ही दुआ देती, बेटा रिज़्क़े हलाल रखना, अल्लाह बरकत देगा। ये जुमला अली की रगों में खून की तरह बहता था। कई महीने पैसे जोड़कर उसने वीज़ा लगवाया, पुरानी मोटरसाइकिल भी बेच दी, कुछ सामान बेचा और बाकी अल्लाह पर छोड़ दिया। जहाज़ में बैठते वक्त हाथ कांप रहे थे। डर भी था और उम्मीद भी। पहली बार वतन से बाहर, पहली बार किसी नामालूम दुनिया की तरफ सफ़र। माँ ने जाते वक्त उसके माथे पर बोसा दिया, याद रखना नमाज नहीं छोड़नी और निगाहें पाक रखनी। अली ने दिल पर हाथ रखा, जैसे वादा पत्थर पर लिखा हो। दुबई पहुंचा तो ख्वाब हकीकत से मुख्तलिफ निकले। कुछ लोग कहते यहाँ पैसा बहुत है, लेकिन पैसे से पहले पसीना बहाना पड़ता है। गर्मी इतनी कि जूते पिघल जाएं, मजदूरी इतनी कि कमर दोहरी हो जाए। गोदाम, लोडर, कोरियर, रन्स, रातों का काम, हर रोज़ नया दर्द, नई थकन, मगर अली का दिल फिर भी रोशन था। मेहनत जलील नहीं करती है, बेईमानी करती है। और ख़ुद से कहता रहता। फिर किस्मत एक दोपहर उसके लिए एक नया दरवाज़ा खोलती है। एक दोस्त ने बताया कि एक बड़ी जर्मन मुस्लिम फैमिली ड्राइवर ढूंढ रही है। शराफत शर्त है, तजर्बा नहीं। अली ने फ़ौरन अप्लाई किया। अगले ही दिन इंटरव्यू हुआ। वो बंगला किसी ख्वाब की तरह था। संगे मरमर के फर्श, खजूरों की कितारें। दाखिल होते ही अवध की खुशबू। ये घर खामोश तो था, मगर इस खामोशी में एक अजीब सी अधूरी कहानी बंद थी। घर के मालिक मिस्टर हमजा खान, सफ़ेद दाढ़ी, जर्मन के लबो लहजे वाली उर्दू, नरम मगर मजबूत शख्सियत। उन्होंने सीधा सवाल किया, चोरी, झूठ, बदनिगाही, किसी से ताल्लुक है? अली ने फौरन जवाब नहीं दिया। पहले नजरें झुकाकर दिल में खुदा का नाम लिया, फिर कहा, अगर रोज़ी कम हो जाए तो बर्दाश्त कर लूँगा, मगर हराम का लुक़मा अपने नसीब में नहीं चाहता साहब। ये सुनते ही हमजा खान ने सर हिलाया, जैसे फैसला वहीं तय हो गया। 2 दिन बाद अली को कॉल आई, कल से आ जाओ, तुम्हारी ड्यूटी हमारे घर है। लेकिन असल खबर अभी बाकी थी। अगली सुबह हमजा खान ने उसे घर के बड़े हॉल में बुलाया। दीवारों पर कैलीग्राफी, बीच में सॉफ्ट वाइट सोफ़ा, रोशनी इतनी हल्की कि आवाज़ भी एहतराम से निकले। अली, अब तुम सिर्फ गाड़ी नहीं चलाओगे, तुम मेरी बेटी एवाना को ड्राइव करोगे। एवाना? ये नाम अली ने इस लम्हे पहली बार सुना, मगर चंद मिनट बाद उसे पहली बार देखा। वो मार्बल की सीढ़ियों से उतरी। लंबे सीधे बाल, हल्का अबाया, मगर मगरबी एलिगेंस। चेहरा ऐसा जैसे अजान के बाद का सुकून, और आंखें आंखें ऐसी जैसे अंदर कोई जंग लड़ी हो, कोई जख्म छुपा हो, कोई मुस्कुराहट दफन हो। अली ने फौरन नजरें झुका ली। जैसे दिल ने खुद कहा, एहतियात। एवाना ने उसे सिर्फ आधी नज़र देखा, वो भी यूं जैसे देख कर भी ना देखा हो। चेहरा खूबसूरत मगर सर्द, आवाज़ खूबसूरत मगर खाली। आई डोंट नीड ए ड्राइवर, उसने खुश्क लहजे में कहा। हमजा खान ने जवाब दिया, और मुझे चाहिए कि तुम्हारे साथ कोई हो। ये लम्हा मामूली नहीं था।
ایوانا کے قدم رکے مگر اس کا غرور نہیں رکا۔ وہ علی کے پاس سے گزری بغیر کچھ کہے، لیکن علی نے پہلی بار محسوس کیا یہ لڑکی اکیلے پن سے زیادہ ڈوبی ہوئی ہے۔ اسی دن سے کہانی شروع ہوئی۔ دور دور چلتی دو زندگیاں آہستہ آہستہ ایک رستے پر آنے لگیں۔ خوشبو والی کار فریشنر، دبئی کی سڑکیں، پرشور ٹریفک، اور دونوں کے درمیان خاموشی، ایسی خاموشی جو خالی نہیں تھی، ایسی خاموشی جو دل کی دھڑکن سنوا دیتی تھی۔ ایوانا شیشہ باہر کرتی، گرم ہوا چہرے پر لگتی مگر آنکھیں ٹھنڈی رہتی۔ وہ کچھ نہیں بولتی مگر اندر بہت کچھ ٹوٹ چکا ہوتا۔ اور علی، اس نے سیکھا تھا کہ محبت شاید وہی ہے جہاں ہم کسی کو دیکھ کر اس کا درد محسوس کر لیں، پھر وہ مانگے۔ کہانی ابھی صرف دروازے پر کھڑی تھی، دروازہ کھلنے والی آہٹ اب شروع ہونی تھی۔ اگلی صبح علی گاڑی کے ساتھ پورا تیار کھڑا تھا۔ فرمان کے مطابق اسے اب روزانہ ایوانا کو کمپنی لے جانا تھا۔ دن چمکدار تھا مگر ہوا میں ہلکی نمی تھی، جیسے رات کی خاموشی ابھی تک سڑکوں پر پھیلی ہو۔ علی کے اندر ایک عجیب سی بے چینی تھی، کوئی خوف نہیں، کوئی شوق نہیں، بس انتظار۔ انتظار اس لمحے کا جب وہ دوبارہ اسے دیکھے گا۔ آہٹ ہوئی، ماربل کی سیڑھیوں پر چلتی نرم چاپ، جیسے ہوا قدموں کے ساتھ ساتھ چل رہی ہو۔ ایوانا نیچے آئی۔ آج اس نے پونی ٹیل بنائی ہوئی تھی، سادہ مگر خوبصورت، جیسے بغیر کوشش کے حسین لگتی اس پر واجب ہو۔ علی نے سلام کیا، اس پر آواز زیادہ اعتماد والی تھی، لیکن نگاہیں اب بھی جھکی رہیں۔ السلام علیکم، گاڑی تیار ہے؟ ایوانا نے مختصر پوچھا۔ جی محترمہ۔ اس نے دروازہ کھولا۔ ایوانا اندر بیٹھی مگر آج پہلی بار اس نے شیشہ اوپر رکھا ہوا تھا۔ ایسا لگا جیسے کل کی تیز گرم ہوا اس کے اندرونی طوفان کی گواہ بن گئی ہو اور وہ آج اسے رازداری میں رکھنا چاہتی ہے۔ گاڑی دبئی کے صاف شفاف روڈ پر چل پڑی۔ سڑک کے دونوں طرف کھجوروں کی قطاریں، دور اونچی گلاس بلڈنگز سورج کی روشنی میں نرم چمک رہی تھیں۔ ایوانا خاموش تھی، علی بھی خاموش تھا، مگر یہ خاموشی اب بوجھ نہیں تھی۔ یہ دو دلوں کے درمیان پہلی لکیر تھی جو نہ جڑتی تھی نہ ٹوٹتی۔ 5 منٹ بعد، 10 منٹ، 20 منٹ، گاڑی ہائی وے پر تھی کہ ایوانا نے پہلی بار بغیر دیکھے سوال پوچھا۔ علی، تم پاکستان میں کیا کرتے تھے؟ علی چونکا۔ اس نے سوچا وہ تو اسے دیکھتی بھی نہیں تھی، بات کرے گی یہ تو تصور نہ تھا۔ چھوٹے موٹے کام کرتا تھا، بس اچھی قسمت تھی کہ دبئی آ گیا۔ ایوانا خاموش رہی مگر سوال ختم نہیں ہوا تھا۔ کچھ لمحوں بعد اس نے دیکھا اور پوچھا، تم خوش ہو یہاں؟ علی نے آہستہ کہا، خوشی تو دل کے اندر سے آتی ہے، جگہیں بدلنے سے نہیں بدلتی۔ ایوانا نے پہلی بار اس کی طرف دیکھا، صرف 2 سیکنڈ، مگر علی کو لگا جیسے کوئی بہت بھاری دروازہ اندر سے ہلکا سا کھلا ہو۔ آفس پہنچنے میں اب بھی وقت تھا۔ ٹریفک ایک سگنل پر رک گیا۔ سگنل کا رنگ سرخ گاڑی کے شیشے پر پڑا تو علی نے ریئر ویو میں دیکھا۔ ایوانا باہر نہیں اس کی طرف دیکھ رہی تھی، نہ مسکراہٹ نہ غصہ، صرف ایک غیر واضح سوال، جیسے وہ خود بھی نہیں جانتی تھی کہ جاننا کیا چاہتی ہے۔ سگنل سبز ہوا، نظر ہٹ گئی مگر وہ ایک لمحہ دونوں کے درمیان ٹھہر گیا۔ ایوانا دفتر میں اتری۔ آج اس نے جاتے ہوئے تھینک یو کہا، آواز بہت ہلکی مگر موجود۔ علی کے دل میں یہ 2 لفظ زیادہ دیر گونجتے رہے۔ وہ گاڑی پارک کر کے بیٹھ گیا مگر آج کا انتظار کل کی طرح خالی نہیں تھا۔ آج وہ دل کے ساتھ بیٹھا تھا، صرف جسم کے ساتھ نہیں۔ 7 گھنٹے وہیں بیٹھا رہا۔ کتاب بھی ساتھ تھی مگر صفحے ذہن میں داخل نہیں ہو رہے تھے۔ خیال بار بار صبح والے لمحے پر رک جاتا تھا۔ وہ نظر، وہ 2 سیکنڈ، وہ تھینک یو۔ شام کو جب وہ واپس آئی تو آج چہرے پر ہلکی تھکن تھی مگر چال میں پہلی والی سختی نہیں تھی۔ گاڑی میں بیٹھتے وقت اس نے آہستہ سے کہا، آج دیر ہو گئی، امید ہے تم بور نہیں ہوئے۔ علی نے جواب نہیں دیا، صرف مسکراہٹ رکھی، احترام والی، حد والی۔
रास्ता लंबा नहीं था, मगर आज हवा थोड़ी नर्म थी। एवाना खिड़की से बाहर देख रही थी, मगर उसका रुख अली की तरफ ज़्यादा महसूस हो रहा था। गाड़ी में रेडियो पर नरम अरबी नात चल रही थी। ऐसा लगा जैसे अल्फाज सीने में उतरते जा रहे हों। घर पहुंचकर अली ने दरवाज़ा खोला। एवाना उतरने लगी, मगर इस बार कदम रुक गए। कल भी यही टाइम। सवाल नरम था, हुक्म नहीं। जी मोहतरमा। एवाना ने गर्दन हिलाई और चल दी। अली गाड़ी के पास खड़ा उसे जाता देखता रहा, मगर देखते हुए भी निगाहें नीची रखीं। ये उसकी तरबियत थी, मगर दिल नीचा नहीं था। दिल पहली बार बुलंद हुआ था। रात बिस्तर पर लेटते वक्त अली ने खुद को अजीब कैफियत में पाया। वो उसके जहन में आ रही थी, आंखें, लहजा, सवाल, और वो 2 सेकंड जो दिन भर दिल नहीं छोड़े। वो खुद से बोला, अगर ये दिल की तरफ रास्ता है तो ये रास्ता सीधा नहीं होगा। दिल धड़क रहा था, मगर ईमान ने सरगोशी की, मोहब्बत अच्छी है अगर अल्लाह की हदूद में हो। कहानी बढ़ी नहीं थी, कहानी बस जाग गई थी। दुबई की तपती दोपहरें अक्सर शहर को नींद जैसी खामोशी में डाल देती थीं, मगर उस दिन आसमान का मूड मुख्तलिफ था। बादल दुबई की इमारतों के ऊपर ऐसे जमा थे जैसे कोई बरसों का बोझ सीने में लिए बैठा हो। शाम होने से पहले ही तेज़ हवा चली, खजूरों के पत्ते लरसने लगे, और फिर 4 बजने से पहले पूरे शहर पर बारिश टूट पड़ी। वो बारिश जिसका इंतज़ार खुश्क ज़मीन तो करती है, मगर बाज़ बारिशें दिलों के दरवाजे भी खोल देती हैं। अली ज़ेरे ज़मीन पार्किंग में गाड़ी में बैठा था। आज फिर 7 घंटे गुजर चुके थे, मगर इंतज़ार अजीब तौर पर आसान लगा था। रेडियो पर हल्की कुरानी तलावत चल रही थी। वो कमट पर हाथ रखे बस सोच रहा था, क्यों अब इंतज़ार बोझ नहीं लगता? क्या सिर्फ फ़र्ज़ की वजह से, या दिल खामोशी में कोई नई आवाज़ सुनने लगा है? बाहर बारिश के थपेड़े तेज़ होते गए। छत पर बूंदें ऐसी आवाज़ कर रही थीं जैसे किसी ने रात भर रोए हुए दिल पर उंगलियों से तसल्ली रखी हो। अली ने गाड़ी का शीशा आहिस्ता से नीचे किया। नमी अंदर आई और उसकी सांस में मिट्टी और समंदर की मिली जुली महक समा गई। वो शायद मज़ीद सोचता, मगर अचानक पास वाले दरवाजे ने ज़ोर से खुलने की आवाज़ की। अली सीधा होकर बैठ गया। एवाना अंदर आई, बाल भीगे हुए, चेहरा सुर्ख और आंखें ऐसी जैसे पानी सिर्फ बारिश से नहीं गिरा था। उसने दरवाज़ा बंद किया, लंबी सांस ली और बस एक लफ्ज़ कहा, चलें। आवाज़ कमज़ोर थी, जैसे किसी ने उसे अंदर से तोड़कर रख दिया हो। अली ने कुछ सवाल नहीं किया, बस इंजन स्टार्ट किया और गाड़ी खामोशी से बाहर निकाली। बारिश सीट की तरह विंड स्क्रीन पर गिर रही थी। वाइपर बार बार पानी का हजूम बनाता हटाता, मगर आगे का मंजर धुंधला ही रहता। अली कभी कभार पीछे के आईने में देखता, मगर पल दो पल की वो नज़रें बहुत कुछ बता देती। एवाना अपने दोनों हाथों से चेहरा छुपा रही थी, मगर उंगलियों के बीच से आंसू का नम अभी भी वाज़े था। कुछ मिनट गुजरे, फिर पहली बार उसने खुद गुफ्तगू शुरू की। वो लोग कहते हैं मैं कमज़ोर हूँ, बस इसीलिए कि मैं डाइवोर्स ले आई, कि मेरा दिल टूटा, तो मैं हारी हुई औरत हूँ। उसकी आवाज़ लरजती थी। उन्होंने कभी ही नहीं पूछा कि दिल क्यों टूटा, कभी ये नहीं सोचा कि मैंने कितनी रातें अकेले रोते गुजारी। अली ने जवाब में सिर्फ एक सांस भरी। वो जानता था इस लम्हे लफ्ज़ कमज़ोर और खामोशी ज़्यादा ताकतवर होती है। फिर भी दिल ने कहा, कुछ कहना ज़रूरी है। जो लोग किसी के दर्द को नहीं समझ सकते, वो फैसला करने के काबिल नहीं होते। उसने आहिस्ता और एहतराम से कहा, टूटा हुआ दिल कमज़ोरी नहीं, बर्दाश्त की निशानी है। कोई भी शख्स मुस्कुरा सकता है जब हालात आसान हों। असल हौसला वो है जो आंसू में भी जिंदा रहता है। इवाना ने आहिस्ता से चेहरा उठाया। उसने पहली बार उसको सुना, सिर्फ सुना नहीं, कबूल किया। शायद वो किसी के ऐसे जुमलों की बरसों से मुंतज़र थी, जो उसे बिखरे नहीं, जोड़ दें। उसने खिड़की से बाहर देखा। बारिश अब भी ज़मीन को धो रही थी, जैसे वो दिल को धोना चाहती हो। फिर धीरे से कहा, ये शायद पहली बार है कि किसी ने मुझे कमज़ोर नहीं कहा, इंसान कहा है। गाड़ी पुल के नीचे से गुजरी। अंधेरा लम्हे भर छा गया।
پھر باہر روشنی، جیسے زندگی بھی کبھی سایہ کرتی ہے، کبھی کھل کے سامنے آتی ہے۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد ایوانا کی آواز پھر ابھری، اس بار پہلے سے نرم، پہلے سے کھلی۔ علی، کیا تم کبھی کسی کے لیے ٹھہرے ہو؟ کسی کے لیے رکے ہو؟ علی نے سوچا، پھر بولا، ابھی تک نہیں، مگر شاید اب ٹھہر رہا ہوں۔ اس نے پوری بات نہیں کہی، مگر جو کہی وہ بھی ایک اعتراف تھی۔ ایوانا اس جواب پر ایک ہلکی سانس کے ساتھ پیچھے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ اس کی پلکیں نم تھیں مگر بند نہیں تھیں، جیسے دل تھک کر کھل رہا ہو۔ بند نہیں، گیٹ تک پہنچنے سے پہلے تک دونوں میں لفظ تھوڑے تھے مگر احساس بھرپور۔ کبھی کبھی دو لوگ گھنٹوں بیٹھ کر بھی قریب نہیں ہوتے، اور کبھی دو لوگ صرف چند جملوں میں وہ فاصلہ طے کر لیتے ہیں جو برسوں میں ممکن نہیں ہوتا۔ گھر آنے پر ایوانا نے دروازہ نہیں کھولا۔ وہ چند لمحے وہیں بیٹھی رہی، جیسے گاڑی کا یہ چھوٹا سا کیبن دنیا کا آخری محفوظ مقام ہو۔ پھر دھیرے سے بولی، اگر آج رات میں بات کرنا چاہوں، کیا تم سنو گے؟ علی نے دل کی دھڑکن چھپاتے ہوئے جواب دیا، جی، جب بھی آپ چاہیں۔ وہ اتری، پہلی بار پیچھے مڑ کر دیکھا اور چلی گئی۔ دنیا بہت کچھ نہیں بدلی تھی، مگر وہ چند لمحے دونوں کے اندر ان کو بدل چکا تھا۔ بارش رک گئی مگر دل بھیگ گیا تھا، اور یہ بھیگنا ابھی ختم نہیں ہونا تھا۔ بارش تھم گئی تھی مگر اس رات علی کے دل میں نمی باقی تھی، جیسے کسی نے سینے میں کوئی نرم سا چراغ رکھ دیا ہو جو بجھتا نہیں، بس دھیرے دھیرے روشنی پھیلاتا ہے۔ وہ سونے کی کوشش کرتا رہا مگر نیند جیسے آنکھوں سے روٹ گئی تھی۔ کبھی کروٹ بدلتا، کبھی چھت کو دیکھتا، کبھی دل میں آنے والی آواز کو چپ کراتا کہ نہیں، ڈرائیور ہے، فاصلے ہیں، حدیں ہیں، مگر کچھ احساس اب نرمی سے یہ دیواریں دھکیلنے لگے تھے۔ اس رات تقریباً 11 بجے دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ علی چونک کر اٹھا، دل نے زور سے پیغام دیا، شاید وہی ہے۔ اس نے دروازہ کھولا اور واقعی سامنے ایوانا کھڑی تھی، ہاتھ میں ایک کپ، چہرہ تھکا ہوا مگر نرم سی خواہش آنکھوں میں صاف دکھائی دے رہی تھی۔ کیا آپ فارغ ہیں؟ میں تھوڑا بیٹھنا چاہتی ہوں۔ علی نے ایک پل کو سوچا، پھر خاموشی سے سر ہلا دیا۔ وہ دونوں آہستہ آہستہ گھر کے پچھلے حصے کی طرف گئے، جہاں ایک چھوٹی سی بالکونی تھی۔ رات کی ہوا بہت پرسکون تھی، نیچے پول کا پانی ساکت، ارد گرد درخت اور شہر کی روشنی دور کہکشاں کی طرح چمکتی۔ ایوانا ریلنگ کے پاس کھڑی ہوئی اور گہری سانس لی، جیسے اندر کا زہر پھینک دینا چاہتی ہو۔ علی تھوڑے فاصلے پر کھڑا تھا مگر وہ فاصلہ بھی اب پہلے جیسا سخت نہیں معلوم ہوتا تھا۔ کچھ دیر دونوں چپ رہے، پھر ایوانا نے دھیرے سے کہا، میں کبھی کسی کے سامنے نہیں روئی، آج برسوں بعد ٹوٹ گئی۔ علی نے نرم آواز میں جواب دیا، کوئی مضبوط ہو کر جینے کی کوشش کرے تو اس کا بکھرنا کمزوری نہیں، بوجھ ہلکا ہونے کا حق ہے۔ ایوانا نے اس کو دیکھا، اس بار دیکھنا لمحہ نہیں، پوری توجہ تھا، جیسے پہلی بار وہ اسے صرف ڈرائیور کے طور پر نہیں، انسان کے طور پر دیکھ رہی ہو۔ اس کی آنکھوں میں سوال تھے، درد تھا اور ایک کمزور سی امید، کسی کا ہونا کافی ہو سکتا ہے کیا؟ وہ بیٹھ گئی۔ علی کچھ قدم دور لکڑی کی کرسی پر بیٹھ گیا، ہوا ان کے درمیان گردش کرتی، جیسے خاموش پیغام رسانی ہو رہی ہو۔ میں بچپن سے اٹینشن چاہتی تھی، کوئی پوچھے کہ کیا چاہتی ہوں، کون ہوں، مگر سب نے مجھے بس سمجھ لیا تھا، اسپوائلڈ، ایروگینٹ، رچ گرل۔ اس نے بالوں کی لٹ کان کے پیچھے کی، آواز کھوئی ہوئی تھی، کسی نے کبھی یہ نہیں دیکھا کہ میں اندر سے کتنی خالی ہوں۔ علی نے نظریں جھکائیں لیکن لہجے میں ہمدردی کا چراغ رکھا، انسان کو مضبوط ظاہر کرنے سے لوگ سمجھتے ہیں کہ دکھ نہیں ہوتا، مگر دل رہتا ہے، چاہے محل کا ہو یا جھونپڑی کا۔ یہ جملہ دیوار میں پہلی گہری دراڑ جیسا تھا۔ ایوانا نے ہاتھ میں پکڑا کپ علی کی طرف بڑھایا، نیچے گرمی ہے، ہم یہاں بیٹھ کر چائے پیتے ہیں۔ یہ دعوت نہیں تھی، اجازت تھی کہ وہ اس کی دنیا میں قدم رکھے۔
अली ने कप थामा, उंगलियां हल्की सी एक दूसरे को छुईं। सिर्फ एक लम्हा, मगर दिल की धड़कन ने एक पूरा जुमला बोल दिया। एवाना ने हाथ तो वापस खींच लिया, मगर निगाहें नहीं। वो दोनों अब खामोशी से चाय पीने लगे, मगर खामोशी खाली नहीं थी, भरी हुई थी। रात गहरी थी, मगर दिल जाग रहे थे। कुछ देर बाद एवाना ने फसील तोड़ी। कभी तुम्हें लगा कि किसी लम्हे को रोक लिया जाए, कि वो ख़त्म ना हो? अली का दिल चाहा कह दे, यही लम्हा, यही रात, मगर ज़ब्त का दामन पकड़ा और बोला, कुछ लम्हे रुक नहीं सकते, मगर महसूस ज़रूर रह जाते हैं। एवाना ने आहिस्ता से मुस्कुराहट दी, कमज़ोर मगर खूबसूरत। फिर वो मज़ीद करीब आई। फासला अब सिर्फ गुफ्तगू का रह गया था। अगर मैं बातें करती रहूं, क्या तुम सुनोगे? जब तक आप चाहें, अली ने साफ हयादार लहजे में जवाब दिया। वो अपने दर्द, यादें, टूटे अहद, धुंधले ख्वाब सब बांटने लगी। अली सुनता रहा, जज किए बगैर, सवाल किए बगैर, और कभी कभी ऐसा लगता जैसे उसकी खामोशी एक मरहम हो। वक्त गुजरता गया, शायद 1 घंटा, शायद 2। एवाना उठी, अली भी। जाने से पहले उसने एक लम्हे को रुक कर पूछा, अली, क्या तुम कल फिर यहाँ बैठोगे? अली ने दिल पर हाथ रखा, जुबान से नहीं मगर आंख से जवाब दिया। वो चली गई। बालकोनी खाली हो गई, मगर हवा अब भी गर्म नहीं, नरम थी। जैसे उस रात ने दोनों दिलों के दरमियान पहला पुल रख दिया हो। ये अभी आगाज था। वो आग जो धीरे धीरे शोला बनने वाली थी। बालकोनी वाली रात के बाद एक अजीब सी तब्दीली आ गई थी। दोनों ने कुछ कहा नहीं था, कोई एतराफ़ नहीं हुआ था, मगर जैसे दिल जान चुका था कि वापसी मुमकिन नहीं। अगले दिन जब अली ने गाड़ी घर के गेट से बाहर निकाली और शीशे में देखा कि एवाना पिछली सीट पर बैठी है, तो पहली बार उसने नज़रें नहीं चुराईं। वो सीधा उसे देख रही थी, जैसे कल की बात चुपके से रिश्ता बन चुकी हो। सुबह धूप हल्की थी, सड़कें नमी से चमक रही थीं, और इन दोनों के बीच बोला नहीं गया मगर महसूस होने वाला ताल्लुक़ और गहरा हो चुका था। ऑफिस जाते हुए रास्ता कम पड़ गया, जैसे दोनों को सफ़र लंबा चाहिए था। हर सिग्नल ज़्यादा देर सुर्ख रहना चाहिए था, हर मोड़ आहिस्ता लेना चाहिए था, मगर वक्त कभी रुकने की आदत नहीं रखता। इसी दिन शाम को एवाना ज़्यादा देर तक बाहर रही। अली पार्किंग में बैठा इंतज़ार करता रहा, मगर इंतज़ार अब परेशानी नहीं बल्कि ख्वाहिश बन गया था। 6 बजे वो वापस आई, हाथ में फाइलें, कपड़े नमी से चिपके हुए, थकन चेहरे से झलकती हुई। गाड़ी में बैठते ही उसने आहिस्ता से कहा, आज थोड़ा मेरे साथ बैठ सकते हो? बस एक कप चाय साथ। ये जुमला सिर्फ दावत नहीं था, दरवाज़ा था। अली ने सिर्फ सर हिलाया और घर पहुंचकर गाड़ी पार्क की। एवाना सीधी किचन की तरफ गई और अली भी कुछ फासले पर पीछे। किचन रोशन था मगर खामोश। फ्रिज की माइल्ड हम, बर्तनों की हल्की सी आवाज़, और उसके दरमियान दोनों इंसान जो खुद भी खामोश थे मगर अंदर शोर भरा हुआ था। एवाना ने केटल ऑन की और मुड़कर उसे देखा, पहली बार बगैर रोक के, सीधा गहरी आंखों से। तुम हमेशा चुप क्यों रहते हो? अली ने हल्की मुस्कुराहट के साथ कहा, हर बात लफ्ज़ों में नहीं होती, कुछ बातें नज़र और रवैया भी समझा देते हैं। एवाना एक कदम करीब आई, जैसे इस जवाब ने उसे खींच लिया हो। हाथ फ्रिज के किनारे पर टिका और वो अली के इतने करीब आ गई कि दिल की धड़कन फासले की तरह सुनाई देने लगी। केटल की भाप ऊपर उठती रही, दिलों में दूसरी भाप, जज्बात की, और वो भी तेज़ी से। और मेरे बारे में क्या समझते हो? ये सवाल सीधा सीने तक आकर रुका। अली ने आंखें उठाकर देखा। मुलाकात सिर्फ 1 सेकंड तक रही, मगर अंदर बहुत कुछ कह गई। आप मजबूत हैं मगर थकी हुई। आप दूसरों को नहीं बताती मगर बातें चीख रहा है। एवाना ने पलकें झपकी, जैसे पहली बार कोई उसका असल देख रहा हो। और तुम? वो और करीब आई। मैं? हाँ, तुम कहाँ खड़े हो मेरे अली? मेरे करीब या दूर? सवाल खतरनाक था। खतरा दिलकश भी होता है। अली के हाथ
कप पर थे। उसने आहिस्ता कप रखा, जैसे फैसला रखा हो। इतना करीब कि महसूस कर सकूं, लेकिन इतना दूर कि हद पार ना हो सके। ये जवाब एवाना के दिल पर बिजली की तरह उतरा। वो मुस्कुराई। वो मुस्कुराहट दबे हुए दर्द के साथ पैदा होने वाली पहली रोशनी थी। चाय बनी। वो दोनों काउंटर के पास आमने सामने बैठ गए। चाय की भाप उसके चेहरे से गुजरी तो हुस्न नरम लगा, थका हुआ मगर खूबसूरत। दोनों ने चाय पी। बातों ने रास्ता लिया, खामोशी ने गहरापन। फिर एक लम्हा ऐसा आया जिसने इस कहानी को वाकई खाई के किनारे तक पहुंचा दिया। एवाना ने बात करते करते अपना हाथ अली के हाथ पर रख दिया। सिर्फ एक लम्स, मगर वो लम्स ऐसे लगा जैसे अंदर कुछ कई बरस बाद जाग उठा हो। दिल ने एक लम्हे को तेज धड़का। नफ्स ने सरगोशी की। खामोशी मजीद भारी हो गई। एवाना ने आहिस्ता कहा, अगर एक दिन मैं टूट जाऊं, क्या तुम थाम लोगे? ये सवाल सिर्फ अल्फाज नहीं, पूरा तूफान था। अली के दिल ने लम्हा भर को चाहा कि हाँ कह दे, हाथ मजबूती से पकड़ ले, उस रिश्ते को वहीं वजूद दे दे। मगर ईमान ने अगले ही लम्हे गिरफ्त ली। हाथ थाम लूँगा, अगर वो थामना हलाल हो। एवाना की सांस एक पल को रुक गई। ये जवाब चाहत भी था और हद भी। यही कशिश कहानी को और ख़तरनाक बना गई, क्योंकि जिस इश्क को रोक दिया जाए वो मज़ीद बढ़ता है। एवाना ने हाथ आहिस्ता वापस खींचा, मगर नरमी से, शुक्रिया के साथ। तुम बाकी लोगों जैसे नहीं हो। और ये जुमला दोनों के बीच आग बनकर रह गया। वो रात किचन से बाहर निकल कर भी ख़त्म ना हुई। वो दिल में लगी रही, धड़कनों में चलती रही और अगले मोड़ के इंतज़ार में बढ़ती रही। कहानी अब सिर्फ मोहब्बत नहीं, ख्वाहिश, ज़ब्त और आने वाले तूफ़ान का पेश लफ्ज़ बन चुकी थी। किचन वाली रात के बाद खामोशियाँ पहले वाली नहीं रहीं। अब जब भी अली एवाना को देखता, वो सिर्फ आजर देने वाली लड़की नहीं, बल्कि वो शख्स लगती जिसके दुख वो छू सकता था, जिसके दिल के साथ उसका दिल बग़ैर इजाज़त धड़कने लगा था। दूसरी तरफ एवाना हर बार अली की मौजूदगी में अजीब सा सुकून महसूस करती, जैसे बरसों से रखी हुई थकन को आखिरकार एक कंधा मिल गया हो। मगर दोनों जानते थे कि इस सुकून के पीछे एक ख़तरा भी है। दुनिया ना समझे, घर वाले कबूल ना करें, और अगर हद टूट गई तो ये सब गुनाह भी बन सकता है। एक शाम एवाना ने पैगाम भेजा, आज रात रूफ पर आ जाना, बात करनी है। अली का दिल लम्हा भर रुका। वो जानता था कि रूफ वो जगह है जहाँ दुबई की ठंडी रातें, चांदनी हवा और तन्हा दिल सब कुछ और बढ़ा देते हैं। फिर भी वो गया। जानता था कि जाना आसान है, बच निकलना मुश्किल। रात तकरीबन 11 बजे वो छत पर पहुंचा। एवाना पहले से मौजूद थी। आज उसने सादा सफ़ेद लिबास पहना था, बाल खुले हुए और चेहरे पर कोई मेकअप नहीं, मगर फिर भी वो सबसे हसीन औरत लग रही थी। शायद इसलिए कि पहली बार वो दिल के साथ नज़र आ रही थी। उसने आहिस्ता पलट कर देखा, जैसे वो कभी उसके इंतज़ार में नहीं खड़ी रही थी। मगर सच ये था कि वो खड़ी थी। अली ने फासले का लिहाज रखा, मगर दिल फासले नहीं मानता। मैं थक गई हूँ सबसे, सब फैसलों से, सब यादों से। एवाना ने लाइट बंद की और छत पर सिर्फ चांद की दूधिया रोशनी रह गई। लेकिन जब तुम बोलते हो तो दिल को लगता है जैसे रास्ता आसान हो सकता है। अली ने सांस भरी। रास्ते कभी आसान नहीं होते, सीधे होते हैं। मुश्किल हमेशा मुड़ने से आती है। एवाना मज़ीद करीब आई। रात का हवा उनके दरमियान से गुजरता, मगर जज्बात का फासला तेज़ी से कम हो रहा था। और अगर मैं यही चाहूँ कि तुम मेरे साथ रहो, चाहे मुश्किल हो? ये सवाल सीधा दिल पर रखा गया था। अली ने लम्हा भर के लिए आंखें बंद की। दिल कह रहा था, हाँ कह दो। ईमान कह रहा था, हदें कायम रखो। एवाना ने एक कदम और करीब रखा। अब फासले इतने कम रह गए थे कि अगर वो हाथ बढ़ाती तो दोनों का हाथ मिल जाता, और उसने यही किया। हाथ बढ़ाया। अली ने हाथ नहीं हटाया। दोनों की उंगलियां मिलीं, आहिस्ता घिसीं और दिल की नब्ज़ तेज़ हो गई। ये लम्स हराम नहीं था,
لیکن یہ لمس ایک ایسے دروازے تک لے جا سکتا تھا جہاں قدم پھسلنے کا خطرہ موجود ہو۔ علی جانتا تھا کہ چاہت پاک بھی ہو سکتی ہے، برباد بھی۔ ایوانا نے آہستہ سے کہا، اگر تم چاہو تو میں اس لمحے کو روک سکتی ہوں۔ اس کی آواز میں خواہش بھی تھی، خوف بھی، اور ایک دھیمی دعوت بھی۔ علی نے آہستہ اس کا ہاتھ پکڑا۔ یہ پہلی بار تھا کہ اس نے خود چھوا، مگر حلال نیت کے ساتھ۔ اگر میں اس لمحے کو تھاموں گا تو نکاح کے ساتھ۔ ایوانا کی پلکیں لرز گئیں۔ شاید وہ یہ جواب سننے کے لیے تیار نہیں تھی، مگر یہی وہ جواب تھا جو دل کو پاک رکھتا ہے۔ نکاح؟ اس طرح اچانک؟ اس نے دھیمی ہنسی کے ساتھ کہا، مگر آنکھوں میں سچائی تھی۔ علی نے نرمی سے جواب دیا، اگر ساتھ رہنا ہے تو اللہ کے نام سے رہیں، چاہے دنیا قبول کرے یا نہ کرے۔ یہ وہ جملہ تھا جس نے رات کا رخ بدل دیا۔ ایوانا نے ایک قدم پیچھے لیا، جیسے دل کو سوچنے کا موقع دے رہی ہو۔ چند لمحوں بعد اس نے آنکھیں اٹھائیں۔ اگر میں ہاں کہہ دوں، کیا تم میرے والد کے سامنے کھڑے ہو پاؤ گے؟ علی نے بغیر ہچکچاہٹ کہا، مجھے کوئی ڈر نہیں، اگر تعلق سچ اور حلال ہو۔ یہاں جذبات نے آخری بار زور لگایا۔ ہوا نے رفتار بڑھائی، چاند روشنی پھیلا رہا تھا، اور دونوں ایک دوسرے کے سامنے ایسے کھڑے تھے جیسے قسمت کا فیصلہ اسی رات ہونا تھا۔ ایوانا نے آہستہ ہاتھ پکڑا اور سینے کے قریب لے گئی۔ پھر ٹھیک ہے علی، اگر ہم ایک دوسرے کے لیے ہیں تو حرام کے راستے سے نہیں جائیں گے۔ یہ فیصلہ خواہش کی جیت نہیں، پاک محبت کی جیت تھی۔ نہ بوسہ ہوا، نہ گناہ۔ دل جل سکتا تھا، مگر ضبط نے آگ بجھا دی۔ وہ دونوں رات کے آخری لمحے تک چھت پر بیٹھے رہے، خاموش مگر قریب، لگاؤ مگر پاک، خواہش مگر قابو کے ساتھ۔ یہ رات ان کی محبت کو نہ صرف گہرا کر گئی، بلکہ حلال کی طرف مڑنے کی پہلی قسم بھی رکھ گئی۔ چھت والی رات کے بعد اگلے کئی دن تک دونوں ایک دوسرے سے زیادہ بات نہیں کرتے تھے، مگر خاموشی میں بھی قربت بڑھ رہی تھی۔ یہ وہ خاموشی نہیں تھی جو فاصلے لاتی ہے، بلکہ وہ جو دل کو سوچنے کا موقع دیتی ہے۔ ہر فجر کے بعد علی مسجد جاتا، وہاں دعا کرتا کہ اگر یہ محبت خیر ہے تو اللہ اسے آسان کرے، اور اگر فتنے والی ہے تو دل کو مضبوط بنا دے۔ ایوانا صبح ناشتے کی میز پر خاموش بیٹھتی، مگر کبھی کبھی علی کی طرف دیکھتی، جیسے وہ جواب ڈھونڈ رہی ہو جو دل میں پہلے سے موجود ہو، مگر زبان پر نہیں آتا۔ ایک شام اس نے بلا وجہ گاڑی میں بیٹھنے کو کہا، ڈرائیو کرو کہیں بھی۔ علی نے گاڑی شہر سے باہر سمندر کی طرف موڑ دی۔ سورج ڈوبنے والا تھا، پانی آسمان کی نارنجی روشنی پی رہا تھا، اور دبئی ساحل پر ٹھنڈی ہوا نمکین خوشبو لیے چل رہی تھی۔ دونوں نے بہت دیر کچھ نہیں کہا، پھر ایوانا نے آہستہ سانس لی اور وہ جملہ کہا جس نے پوری کہانی کو اگلے باب میں داخل کر دیا، علی، کیا تم نکاح کے لیے تیار ہو؟ علی نے سر نہیں اٹھایا، صرف آنکھیں بھیج کر دعا کے انداز میں جواب دیا، میرا فیصلہ کل رات ہی ہو چکا تھا، بس تمہاری ہاں کا انتظار تھا۔ ایوانا کی آنکھوں میں نمی اب خوشی کی تھی، کمزوری کی نہیں تھی۔ پھر کل دوپہر مسجد، کوئی رسم نہیں، کوئی بڑی تقریب نہیں، صرف ہم اور اللہ۔ اگلے دن مسجد کی سفید دیواروں پر سورج کی روشنی نرم سنہری لگی ہوئی تھی۔ ایک چھوٹے سے ہال میں قاری صاحب نے نکاح پڑھایا۔ گواہ صرف دو، علی کا پاکستانی دوست کامران اور گھر کی پرانی مسلم فلپائنی ملازمہ آمنہ۔ ایوانا نے ہلکے گلابی دوپٹے میں چہرہ ڈھانپا تھا۔ وہ دوپٹہ اس پر ایسے جچ رہا تھا جیسے ساری عمر اسی کے لیے رکھا گیا ہو۔ علی نے شاید بنتے ہوئے کلمہ پڑھا، پھر قاری نے سوال دہرایا، علی رضا ولد ناصر حسین، کیا آپ ایوانا بنت حمزہ خان کو اپنے نکاح میں قبول کرتے ہیں؟ اس نے دل مضبوط کے ساتھ دھڑک کر کہا، قبول ہے، 3 بار قبول ہے۔ ایوانا نے دعا پڑھی اور دعا بھری آواز میں یہی الفاظ دہرائے۔ کلمے کی تسبیح جیسے آنسوؤں کے قطروں کی طرح بہنے لگی۔
खामोश मगर कुव्वत से भरी निकाह मुकम्मल हुआ। हाँ, वो शौहर और बीवी बन चुके थे। हलाल मोहब्बत ने पहली बार जिंदगी का दरवाज़ा पूरी तरह से खोला। मस्जिद से निकलते हुए एवाना के हाथ में छोटी सी सफ़ेद रंग की मिसबा थी। शायद यही उसकी पहली शादी में कभी नहीं मिली। दिल का अमन। बाहर समंदरी हवा चल रही थी। अली ने पहला हकदार हाथ थामा। अब लम्स गुनाह नहीं था, इबादत था, सुन्नत थी, मोहब्बत का जायज़ सबूत था। घर वापस आते वक्त दोनों गाड़ी की पिछली सीट पर एक साथ बैठे। पहली बार दरमियान में खला नहीं था। शर्म हल्की थी, खुशी गहरी। एवाना ने अली के कंधे पर सर रखा और वो लम्हा शायद दोनों की ज़िंदगी का पहला सुकून था, जिसमें माजी का बोझ नहीं था, सिर्फ मुस्तकबिल की महक थी। शाम तक दोनों घर में अपने कमरों में चले गए ताकि घर वालों की अदम मौजूदगी में निकाह का राज वक्ती तौर पर महफूज रहे। मगर रात हुई तो ऐवाना ने पैगाम भेजा, मेरी बालकोनी में आओ, अब ये छुपने की नहीं, जीने की रात है। अली गया, कमरे में नहीं, बालकोनी में, जहाँ पहली बार दिल खुला था। ऐवाना अबूसर रंग के सादे लिबास में थी। दुपट्टा आधा सर पर आधा शानों पर। वो शर्मीली थी मगर भागती नहीं थी। कपकपाहट थी मगर खौफ नहीं। दोनों सफ़ेद रोशनी में आमने सामने खड़े रहे। पहले चंद मिनट सिर्फ सांसें बात करती रहीं। अली, अब मैं तुम्हारी हूँ। ये लफ्ज़ हल्के थे मगर दिल में बिजली की तरह उतरे। अली ने कोई जल्दी नहीं की। वो जानता था कि हलाल मोहब्बत जल्दबाजी नहीं मांगती। वो आहिस्ता आगे बढ़ा, हाथ को हाथ में लिया, फिर पहली बार माथे पर बोसा दिया। ये बोसा इश्क का ऐलान नहीं, अमानत का एहतराम था। ऐवाना की आंखें बंद हुईं, फिर खुलीं, बगैर खौफ, मुकम्मल रज़ा के साथ। वो रात जज्बाती थी मगर बेपर्दा नहीं, कुर्बत थी मगर बेहयाई नहीं। पहली बार वो दोनों एक बिस्तर पर नहीं, एक दुआ पर सोए। या अल्लाह, इस रिश्ते को रहमत बना, फितना नहीं। एक पाक हलाल मोहब्बत की पहली शब, ख्वाहिश की नहीं, हलाल सुकून की। कहानी अब मोहब्बत में दाखिल हो चुकी थी, लेकिन आजमाइशें अभी बाकी थीं। निकाह के बाद 2 हफ्ते जिस तेज़ रफ्तारी से गुजरे, शायद बरसों के दिन इस रफ्तार को ना छू सकें। अली और ऐवाना अब एक दूसरे के सामने सिर्फ मौजूद नहीं रहते थे, वो एक दूसरे के साथ जीते थे। वो अब ज़्यादा बातें करते, साथ खाना खाते, छत पर बैठकर समंदर की हवा सुनते और कभी कभी एक दूसरे के हाथ पकड़े बगैर कुछ कहे घंटों बैठे रहते। ये मोहब्बत बे आवाज़ थी मगर मुकम्मल, नरम मगर गहरी। ज़िंदगी हमेशा मोहब्बत की रफ्तार से नहीं चलती, कभी कभार वो दिल का रास्ता मोड़ देती है। तीसरे हफ्ते में ऐवाना के रंग में अजीब सी जर्दी आने लगी। वो कभी खाना छोड़ देती, कभी अचानक पानी मांगती, कभी रात को जागकर बालकोनी की रेलिंग पकड़ लेती और दूर खला को देखती रहती। अली पहले पहल इसे रोज़मर्रा का थकावट समझता रहा, मगर छठी सुबह वो बात बोली जिसने फिजा बदल दी, जैसे कमरे की हवा एकदम थम गई हो। अली, मुझे लगता है कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। आवाज़ में खुशी नहीं, ढका छुपा खौफ था, हिचकिचाहट थी और कुछ देर पहले बहाए गए आंसुओं की लर्जिश थी। अली के हाथ चंद लम्हे के लिए साकत रह गए। उसने आहिस्ता बैठकर अपनी पेशानी को छुआ, जैसे सोच को तरतीब देने की कोशिश कर रहा हो। फिर तशवीश और मोहब्बत के मिले जुले लहजे में बोला, यकीन? ऐवाना ने नज़रें झुका दी। तकरीबन। एक टेस्ट करवा सकती हूँ, मगर दिल पहले ही कह रहा है कि सच है। वो टेस्ट कराया गया। नतीजा साफ था। 2 लाइनें, वाज़े, ठीक, नाकाबिले इनकार। और अब वो खामोश बैठे थे। एक लाइफ उनके दरमियान सांस बनने जा रही थी, हलाल मोहब्बत का फल। मगर हालात इस वक्त नर्म नहीं थे। ऐवाना ने अपने हाथ ट्रेम्बलिंग उंगलियों समेत अली की हथेली पर रख दिए। ये खबर मेरे वालिदैन को अभी बताई गई तो तूफान उठेगा, तुम जानते हो ना। अली ने हल्के मगर मजबूत लहजे में कहा, मैं डर से नहीं भागूंगा। अल्लाह ने दिया है तो इज्जत के साथ पालेंगे।
ایوانا کے ہونٹوں پر پتلی مسکراہٹ آئی، پھر غائب ہو گئی۔ لیکن ابھی نہیں، میں چاہتی ہوں کچھ وقت، کچھ سانس، کچھ سکون۔ علی نے اس کے ہاتھ کو اپنے دونوں ہاتھوں کے درمیان لیا۔ یہ لمس اب شوہر کا تھا، امانت کا۔ جب تم تیار ہوگی ہم ساتھ کھڑے ہوں گے۔ رات وہ دونوں گھر کے گارڈن میں بیٹھے تھے، کھجوریں ہلکی ہوا سے ہل رہی تھیں، پانی کے فوارے کی آواز پرسکون تھی اور ایوانا کا سر علی کے کندھے پر تھا، مگر آج پہلی بار اس کے کندھے پر وزن صرف محبت کا نہیں، مسئلے کا بھی تھا۔ اگر میرے والد نے کہا کہ ایک ڈرائیور میری بیٹی کا شوہر نہیں ہو سکتا۔ علی خاموش رہا، سوال تلخ تھا مگر حقیقت بھی۔ اس نے آخر کار کہا، تمہارا باپ امیر ہے، میں غریب، لیکن میرا رب وہی ہے جو تمہارا ہے۔ ایوانا نے آنکھیں بند کر لیں، یہ جملہ پتھر نہیں، سہارا تھا۔ لیکن اگلے لمحے ایوانا کی ہنسی رک گئی، جیسے کسی نے دروازہ کھولا ہو اور فضا کا سکون توڑ دیا ہو۔ کچن کی طرف سے آمنہ ملازمہ کے قدموں کی آہٹ آئی۔ وہ آہستہ گارڈن کی طرف آئی اور جیسے کچھ دیکھنے کے لیے رکی۔ اس کی آنکھیں دونوں پر تھیں، علی اور ایوانا ایک ساتھ، خاموش، قریب اور رات کے درمیان بہت کچھ سمجھا دینے والی شکل میں۔ آمنہ پیچھے ہٹی، ہونٹوں پر کوئی تبصرہ نہیں، نگاہ میں سوال مگر قدموں میں فیصلہ۔ ایوانا نے ہلکا سا کہا، وہ شاید سمجھ گئی ہے۔ علی نے لب بھینچے، راز طویل عرصہ راز نہیں رہتے۔ اگلے دن گھر کا ماحول غیر معمولی تھا۔ آمنہ کسی سے کچھ نہیں بولی، مگر اس کی آنکھوں میں جو تھا وہ بیان سے زیادہ واضح تھا۔ ایوانا نے پہلی بار خوف کو سینے میں محسوس کیا، جیسے راز خون کی طرح رفتار پکڑ رہا ہو۔ علی نے دل میں سوچا، یہ کہانی اب چھپنے سے آگے بڑھنے والی ہے، اور جیسے اللہ نے سوچ پوری ہونے کا انتظار نہیں کیا۔ اسی شام حمزہ خان واپس آ گئے، جلد، اچانک، غیر متوقع۔ دروازے سے داخل ہوتے ہوئے ان کی نظر سیدھی گارڈن کے بینچ پر پڑی، جہاں ایوانا اور علی کل بیٹھے تھے۔ بینچ تو خالی تھا، مگر نشست اب تک گرم تھی۔ گھر میں ہوا بدل گئی، خاموشی تیز ہو گئی۔ جیسے طوفان سانس لے رہا ہو۔ ایوانا نے علی کا ہاتھ دبایا۔ وقت آ گیا ہے، یا ہم اب سچ بتائیں گے یا سچ ہمیں دبوچ لے گا۔ اور یہی وہ لمحہ تھا جہاں محبت خوف کے کٹہرے میں کھڑی ہونے والی تھی۔ حمزہ خان، ایوانا کے والد، دبئی میں اکثر کم ہی ہوتے تھے، مگر جب بھی آتے گھر میں نظم، وقار اور ایک ایسا روب چھا جاتا تھا جس کے سامنے بڑے بڑے ملازم بھی سر جھکا لیتے۔ آج وہی روب ساری دیواروں پر سایہ ڈالے بیٹھا تھا۔ ناشتہ ٹیبل پر لگا تھا، مگر کوئی کھانے کی ہمت نہیں رکھتا تھا۔ ایوانا کی آنکھوں میں نیند کم اور خوف زیادہ تھا۔ حمزہ خان کی نگاہیں بار بار سامنے بیٹھے علی پر رک جاتی تھی، ایک ڈرائیور جس کا قد سادہ مگر سر اونچا تھا۔ وہ چند لمحے تک چائے پیتے رہے، پھر اچانک بولے، علی، تم کب سے ہمارے ساتھ کام کر رہے ہو؟ علی نے ادب سے جواب دیا، 4واں مہینہ ہے سر۔ حمزہ نے بہت دھیرے سے سر ہلایا، جیسے حساب لگا رہے ہوں کہ 4 مہینے میں ایک راز کتنا بڑھ سکتا ہے۔ اس سے پہلے کہ بات آگے بڑھتی، آمنہ ملازمہ آہستہ قدموں سے آئی اور میز کے کنارے رکی۔ اس کی آنکھوں میں کچھ تھا، ایک اعتراف، ایک چپ جو سب کچھ بول دے۔ حمزہ نے شدید مگر پرسکون آواز میں کہا، آمنہ، کچھ کہنا ہے تو صاف کہو۔ آمنہ نے لرزتی آواز میں بولنا شروع کیا، سر، میں نے کل رات میڈم کو اور علی کو گارڈن میں دیکھا، بہت قریب بیٹھے تھے۔ کمرے میں ایک لمحے کو خلا اتر آیا، نہ چائے کی بھاپ رہی، نہ کھانے کی خوشبو، بس خاموشی، اور اس کے درمیان سچ کھڑا تھا۔ حمزہ خان کی آنکھیں سخت ہو گئیں، ایوانا نے ہونٹ کاٹ لیے۔ وہ جانتی تھی یہ لمحہ آنے والا تھا، مگر اتنا جلد شاید وہ تیار نہیں تھی۔ حمزہ کا رخ پوری طرح ایوانا کی طرف مڑا، کیا یہ سچ ہے؟ ایوانا کی سانس اٹک گئی، پھر وہ آہستہ اٹھی۔ اس کے قدم کمزور مگر ارادہ مضبوط تھا۔ وہ اب لڑکی نہیں، کسی کی بیوی تھی، اور اس نے صاف اور واضح کہا، جی، میں اور علی ہسبینڈ اینڈ وائف ہیں۔
ہم نے نکاح کر لیا ہے، جیسے دھماکہ ہوا ہو، مگر آواز باہر نہیں، دلوں کے اندر پھٹی۔ آمنہ نے نظریں جھکا لیں۔ علی نے پہلی بار حمزہ کی آنکھوں میں دیکھا اور حمزہ خان چند لمحوں کے لیے پتھر بن گئے، پھر کرسی پیچھے دھکیل کر کھڑے ہوئے۔ آواز بلند نہیں تھی مگر اتنی دھیمی کہ زیادہ خطرناک لگ رہی تھی۔ تم نے بغیر خاندان کے، بغیر اجازت کے، بغیر میری بیٹی کے مقام کے سوچے نکاح کر لیا؟ علی نے نگاہیں جھکائیں مگر الفاظ صاف اور بے خوف تھے۔ سر، یہ فیصلہ محبت کا تھا اور ہم نے حلال طریقہ اختیار کیا۔ حمزہ نے ہنسی نہیں، کہکا نہیں، صرف تلخی سے سانس چھوڑی۔ محبت؟ تم ایک ڈرائیور ہو، وہ میری بیٹی ہے، اعلیٰ تعلیم یافتہ، خاندان، باوقار، اور تم سوچتے ہو میں اسے تمہارے حوالے کر دوں گا؟ ایوانا نے فوراً علی کے سامنے قدم رکھ دیے، جیسے دیوار نہیں ڈھال بن کر کھڑی ہو۔ بابا، میں نے یہ فیصلہ مجبور ہو کر نہیں کیا، خوشی سے کیا۔ اور وہ اگلا جملہ کہتے ہوئے تھرائی، پھر ہمت جمع کی، میں حاملہ ہوں بابا۔ وہ لفظ جیسے بجلی کی طرح گرجے۔ حمزہ کا ہاتھ کانپ گیا، ایک لمحہ کو کرسی کا سہارا لینا پڑا۔ وہ چار دیواری جنہوں نے ہمیشہ حفاظت دی آج اچانک قید لگنے لگی۔ آمنہ نے آنکھیں بند کر لی، وہ جانتی تھی اب گھر کی بنیادیں ہل گئی ہیں۔ علی نے آگے بڑھ کر نرمی سے کہا، سر، میں بچ نہیں رہا، ذمہ داری سے کھڑا ہوں۔ ایوانا میری امانت ہے، میں اسے چھوڑ نہیں سکتا۔ حمزہ نے سخت چپتی ہوئی نظر سے کہا، جو شخص میری مرضی کے بغیر نکاح کر سکتا ہے وہ میرے گھر میں بیٹی کا شوہر نہیں رہ سکتا۔ یہ اعلان فیصلہ نہیں، جنگ کا آغاز تھا۔ ایوانا کی آنکھیں نم مگر مضبوط تھیں۔ اگر آپ مجھے بیٹی سمجھتے ہیں تو میری خوشی پر بھروسہ کریں، اور اگر حیثیت چاہتے ہیں تو جان لیں علی کا مقام دل سے ملتا ہے، جیب سے نہیں۔ حمزہ نے ایک لمحے کے لیے نظریں جھکائیں۔ پہلی بار فیصلہ مشکل تھا۔ علی آگے بڑھ کر بولا، مجھے اجازت دیں، میں ثابت کروں گا میں اس کے قابل ہوں۔ یہ آخری جملہ نہیں، اگلے باب کا دروازہ تھا۔ آج محبت مجرم نہیں، صرف آزمائش میں داخل ہوئی ہے۔ ڈائننگ روم میں بڑی خاموشی اب سرحد سے زیادہ میدان جنگ لگ رہی تھی۔ حمزہ خان کی بھاری سانسیں، ایوانا کی لرزتی پلکیں اور علی کا سیدھا مگر تباہ ہوا وجود، تینوں کے درمیان کئی سوال کھڑے تھے۔ علی اور ایوانا نے نکاح کیا تھا، محبت تھی، حمل تھا، مگر باپ کی رضا نہیں تھی۔ یہ ایک ایسا پل تھا جہاں یا تو محبت سر اٹھاتی یا ٹوٹ کر گر جاتی۔ حمزہ خان نے گھر سے باہر نکلنے کا اشارہ کیا مگر ایوانا نے ہاتھ بڑھا کر علی کا بازو مضبوطی سے تھام لیا۔ یہ لمحہ اعلان نہیں، بیوی کا شوہر کے ساتھ کھڑے ہونا تھا۔ بابا، اگر آپ نے مجھے روکنا چاہا تو میں رک جاؤں گی، لیکن میں اپنے شوہر کا ہاتھ نہیں چھوڑوں گی۔ ان الفاظ نے خاموشی کو چیر کر رکھ دیا۔ حمزہ کے چہرے پر سختی اور باپ کی بے بسی دونوں صاف دکھائی دے رہے تھے۔ انہوں نے غصے سے کہا، تم سمجھتی ہو محبت روٹی دیتی ہے، عزت دیتی ہے، سوسائٹی میں سر اٹھانا دیتی ہے؟ علی آگے بڑھا، عزت وہ دیتا ہے جو رزق دیتا ہے، اور میں اپنی محنت سے رزق کماتا ہوں، سسر کے نام سے نہیں۔ ایوانا کی آنکھیں بھر آئیں۔ یہ مرد ڈر نہیں رہا تھا، بھاگ نہیں رہا تھا، ذمہ داری کا وعدہ اپنی آنکھوں میں تھامے کھڑا تھا۔ حمزہ خان نے سیدھا سوال پھینکا، اگر میں تمہیں ایک شرط دوں قبول کرو گے؟ علی نے سر جھکا کر نہیں بلکہ آنکھ اٹھا کر جواب دیا، اگر وہ حرام یا ظلم نہ ہو تو ہاں، قبول کروں گا۔ حمزہ نے میز پر ہاتھ رکھا۔ یہ فیصلہ آسان نہیں تھا مگر شاید وہ سمجھ چکے تھے کہ محبت کو قید کرنا ممکن نہیں، اسے سمت دی جا سکتی ہے۔ انہوں نے گہری سانس لی اور پہلی بار نرم لہجے میں کہا، ایوانا میری واحد اولاد ہے، اس کا مستقبل تمہارے ہاتھ میں ہے، ثابت کرو کہ تم اس کے قابل ہو۔ علی نے سینہ سیدھا کر کے کہا، کیسے؟ حمزہ نے ہدایت دی، 1 سال، بس 1 سال، تم علیحدہ گھر لے کر رہو گے، نوکری چھوڑو گے نہیں، ایوانا کو آرام، عزت اور سکون دو گے۔ اگر 1 سال بعد بھی وہ یہی کہے کہ وہ تمہارے ساتھ رہنا چاہتی ہے تو میں خود ان دونوں کا ولی بن کر دوبارہ نکاح پڑھاؤں گا۔
इस बार मेरे नाम के साथ। ये कोई धमकी नहीं, आजमाइश थी, या इश्क की जीत, या सच की शिकस्त। एवाना ने फौरन एहतजाज करना चाहा, मगर अली ने हाथ थाम कर रोका। उसके चेहरे पर अजीब सी शुक्र और अज़म साफ झलक रहा था। मैं कबूल करता हूँ अब्बा जान। अब्बा जान लफ्ज़ जैसे हमज़ा के सीने से बोझ उतार गया। वो सख्ती से नहीं टूटे, मगर नर्म ज़रूर हुए। एवाना ने हैरत से अली की तरफ देखा। तुम मुझसे दूर कैसे रहोगे? अली ने पेशानी पर बोसा दिया। अब हलाल मोहब्बत का लम्स था, पाक और महफूज। दूर नहीं रहूँगा, बस मजबूत रहना है हम दोनों को। चंद हफ्ते बाद अली ने दुबई के एक सादा फ्लैट में नया घर ले लिया। ना फर्श मार्बल का था, ना दीवारों पर कशीदाकारी, लेकिन इस घर में उसके बारे की बरकत, मोहब्बत की खुशबू और मुस्तकबिल की धड़कन मौजूद थी। एवाना वहाँ शिफ्ट हुई। अब वो सिर्फ बीवी नहीं, एक माँ बनने वाली थी। अली रोज़ दफ्तर से लौटता, उसके लिए खाना गर्म करती, रात दोनों हाथ पकड़कर कुरान पाक की तलावत सुनते। मोहब्बत अब ख्वाहिश नहीं, इबादत थी। 9 महीने गुजरे, बच्चा पैदा हुआ, एक बेटा, गुलाबी कंबल में लिपटा हुआ, चेहरे पर अपने वालिद जैसा सुकून। एवाना ने पहली बार अली को बेटा देते हुए कहा, यह हमारा इम्तिहान था और अल्लाह ने हमें कामयाब किया। अली ने आंखें नम होते हुए जवाब दिया, और अब वादा है कि वादा पूरा करने का वक्त आ गया है। 1 साल मुकम्मल हुआ। हमज़ा खान खुद मस्जिद गए। आज वो वली बनकर खड़े थे और अली दोबारा निकाह के अल्फाज दोहरा रहा था। इस बार कोई खौफ नहीं, कोई राजदारी नहीं, पूरे ख़ानदान के सामने हिलाल मोहब्बत का जश्न हो रहा था। एवाना ने हाथ पर हाथ रखा। दोनों ने बेटे को अपने दरमियान लिया। मोहब्बत आज गुनाह नहीं थी, मंजिल थी। ये कहानी यहाँ ख़त्म नहीं। असल इख्तिताम वो आयत है जो अली ने बीवी और बेटे के सर पर पढ़कर, हाथ रख कर कही थी, और अल्लाह जिसे चाहे दिलों को मिला दे, जिसमें वफ़ा, सब्र और हलाल की नीयत हो।